सवाब अता फरमाएंगे। जब उसका मौका होगा वो भी किया जाएगा, जब उसका मौका होगा तो वो भी किया जाएगा। अभी जो जिसका मौका वही कर लो, कम से कम अभी अपने नफ्स से ही जिहाद कर लो। नफ्स तो कह रहा है भाई चलो नमाज़ पढ़ ली, ये बहुत है, लाइट वैसे ही नहीं आ रही, गर्मी बहुत हो रही है, चलो। नफ्स तो ये कह रहा है और दीन ये कह रहा है कि नहीं भाई तालीम हो रही है, कुरान पढ़ा जा रहा है, सुना जा रहा है, इससे बड़ी क्या दौलत होगी, लाओ बैठ जाओ जम जाओ। तो नफ्स से जिहाद करो। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौफीक अता फरमाए। जब हम नफ्स से अपने जिहाद करने लगेंगे तो कुफ़ार और मुशरिकीन से भी जिहाद हो जाएगा। सहाबा ने कुफ़ार और मुशरिकीन से एकदम जिहाद नहीं किया, 13 साल तक वो कहते रहे हमें हुक्म दो, हम लड़े, फरमाया नहीं, बस सब्र करते रहो। जो कहो लना अमालुना व लकुम अमालुकुम, भाई हमारा काम हमारा है, तुम्हारा तुम्हारा है, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, बस इतना कह सकते हो। तुम्हारा तरीक़ा और है, हमारा तरीक़ा और है। तलवार उठाने की इजाज़त नहीं दी गई। जब उनका नफ्स बिल्कुल रल मल गया, दल मल गया और अल्लाह के हुक्म पर अपने आप को उन्होंने पेश कर दिया, अब अल्लाह ताला ने फरमाया अब करो हमला। अब तुम्हारा जो हमला होगा वो मुल्क के लिए नहीं होगा, माल के लिए नहीं होगा, अब तुम्हारा जो हमला होगा वो अल्लाह के लिए होगा, रसूलुल्लाह के लिए होगा, दीन को आलम में गालिब करने के लिए होगा। तो पहले उन्होंने नफ्स का जिहाद किया, फिर उन्होंने गैरों से जिहाद किया। तो अभी हम अपने नफ्स से जिहाद करने को तैयार नहीं, तो दूसरों से कैसे हम जिहाद करेंगे। इसलिए अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान पढ़ने की, समझने की और इसको सारे आलम में फैलाते पहुँचाते रहने की तौफीक नसीब फरमाए। अब 2 तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाह की इस तवज्जो और ध्यान के साथ पढ़ेंगे कि अल्लाह का हर गैर हमारे दिल से निकल रहा है और अल्लाह ताला की अज़मत, उसकी मोहब्बत, उसका यकीन हमारे दिल में आ रहा है। और दरमियान में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तवज्जो और ध्यान के साथ पढ़ेंगे कि जो कुछ इल्म व अमल कुरान और हदीस, मदरसा, मस्जिद, खानक़ाह हमें मिला वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से मिला। ए अल्लाह उनको उनकी अपनी शान शान बेहतरीन बदला अता फरमा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला इलाहा
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد كما أنت أهل فصل وسلم على سيدنا مولانا محمد كما أنت أهل وافعل بنا ما أنت أهل فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا فعالا لما تريد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطائیں سے درگزر فرما. یا اللہ اپنی محبت، اپنا تعلق، اپنا یقین نصیب فرما. ہمارے یہاں جمع ہونے کو بہت قبول فرما، پڑھنے سننے کو قبول فرما. پڑھنے سننے میں جو غلطی ہوتا ہے اس کو معاف فرما. آئندہ صحیح سے پڑھنے سننے عمل کرنے کی ہمیں پوری امت مسلمہ کو توفیق نصیب فرما. یا اللہ ہماری مسجدوں کو مسجد نبی جیسا بنا، ہمارے گھروں کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں جیسا بنا. یا اللہ ہماری بستیوں محلوں کو مدینہ منورہ جیسا بنا. یا اللہ ہمارے مردوں کو، عورتوں کو، بچوں کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح علم میں، ذکر میں لگانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، تمام مقروضوں کی قرضوں کے دائیں کے غیر سے بندوبست فرما، تمام مرحومین کی مغفرت فرما. حاضرین مجلس کی جائز تمناؤں کو، ضرورتوں کو پورا فرما. جن بھائیوں نے، دوستوں نے، ماؤں نے، بہنوں نے دعاؤں کے لیے کہا، لکھا، کہنا چاہتے تھے کہنا پائے، مولا آپ ان کی ہماری حاجت و ضرورتوں کو ان سے ہم سے زیادہ جانتے ہیں. یا اللہ ان کی ہماری حاجت و ضرورتوں کو اپنے خزانے غیب سے پورا فرما.